बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आपके लिए एक मोटिवेशनल वीडियो लेकर आया हूँ। स्ट्रेटजीज फॉर सक्सेस। कामयाब होने के लिए इंसान को किस चीज़ की ज़रूरत होती है, इंसान कामयाब कैसे होता है, इंसान सक्सेस कैसे हासिल करता है, इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। तो बिना वक्त ज़ाया किए चलते हैं उन स्ट्रेटजीज फॉर सक्सेस की जानिब। कामयाबी की कुंजी। नाज़रीन, स्ट्रेटजीज जानने से पहले सबसे पहले हम जानेंगे कि कामयाबी किसे कहते हैं। नाज़रीन, हम कामयाबी को सिर्फ एक लफ्ज में कभी भी बयान नहीं कर सकते या एक सेंटेंस में, क्योंकि ये इंसान की सलाहियतों पर मुनहसर होती है। नाज़रीन, कामयाब इंसान हमेशा लगातार मेहनत करता है और आखिर में कामयाबी हासिल होती है। कामयाबी को हम एक लफ्ज में कभी भी बयान नहीं कर सकते, लेकिन कुछ मशहूर साइंसदानों, मशहूर फिलोसोफरों, मशहूर लोगों के कौल आपके सामने पेश करने वाला हूँ। सक्सेस इज प्रॉपरली सेटिंग कंक्रीट गोल्स। सक्सेस इज ऑलवेज डूइंग योर बेस्ट। सक्सेस इज अंडरस्टैंडिंग द डिफरेंस बिटवीन वांट एंड नीड। नाज़रीन, ये थे कुछ सक्सेस होने के लिए कुछ ऐसे जुमले जो मशहूर लोगों ने कहे। आइए चलते हैं स्ट्रेटजीज की जानिब। सबसे पहली स्ट्रेटजी, स्टार्ट स्मॉल। नाज़रीन, इसका मतलब है कि हमें हमेशा छोटा स्टार्ट लेना चाहिए। जो भी काम करें हमेशा हमें उसकी शुरुआत छोटी ही करनी चाहिए। हम अगर ये कहें कि हम पहली सीढ़ी से 10वीं सीढ़ी पर चलेंगे, नाज़रीन ये बिल्कुल नामुमकिन है। हमें हमेशा सब्र के साथ बिल्कुल स्लो काम करना चाहिए ताकि हम आगे तेजी से जा सकें। स्लोली एंड स्टडी विन द रेस। स्ट्रेटजी नंबर 2, गेट इट ऑन पेपर। नाज़रीन, इसका मतलब है कि आप जो भी करने वाले हैं उसको एक पेपर पर लिख लें और जो भी आप रोजाना करें उसको पेपर पर लिखते जाएं ताकि आपकी रोजाना की कारकर्दगी आपके सामने आए। आप अपना जो भी गोल रखें, आपने अगर एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बनना है तो आप रोजाना की स्ट्रेटजीज बनाएं, रोजाना के काम अपने पेपर पर लिखते जाएं। इंशाल्लाह आप एक दिन सक्सेसफुल बिजनेसमैन बन जाएंगे। स्ट्रेटजी नंबर 3, फोकस ऑन एवरीडे हैबिट्स। ये इंतहाई जरूरी स्ट्रेटजी है। नाज़रीन, हमेशा हमें अपनी आदतों पर गौर करना चाहिए। सिर्फ कामयाब होने का मतलब ये नहीं है कि हम कामयाब हो गए, हम जैसे मर्जी करें। हमें अपनी आदतों को अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा हसना पर चलाना है। हमें एक बेहतरीन इंसान बनना है, इसलिए हमें अपने हर दिन अपनी आदतों को अच्छा करना है, नबी सल्लम के रास्ते पर चलना है। स्ट्रेटजी नंबर 4, बी कंसिस्टेंट। नाज़रीन, अगर आप कोई भी काम करें जब तक उसमें कंसिस्टेंसी नहीं होगी आप कभी भी कामयाब नहीं होंगे। मुसलसल मेहनत ही कामयाबी की कुंजी होती है। आप 10 दिन मेहनत करें, 20 दिन मेहनत करें, 30 दिन करें और 40वें दिन आप छोड़ दें तो आपको कभी भी कामयाबी नहीं मिलेगी। हमेशा कामयाबी के लिए आपको सबसे पहले अल्लाह पर और अपनी कुव्वत इरादी पर भरोसा होना चाहिए और मुसलसल मेहनत करनी चाहिए। स्ट्रेटजी नंबर 5, ऑलवेज सी योर गोल। नाज़रीन, आप हमेशा जब भी अपने गोल पर फोकस करते हैं, जो भी आपका गोल है, अगर आप एक सक्सेसफुल खिलाड़ी बनना चाहते हैं, अगर आप क्रिकेटर बनना चाहते हैं, अगर आप आर्मी ऑफिसर बनना चाहते हैं, अगर आप बिजनेसमैन बनना चाहते हैं, तो हमेशा रोजाना अपने ज़हन में उस गोल को रखें ताकि आपको हमेशा याद रहे और आप हमेशा मुसलसल मेहनत करते रहें। नेवर स्टॉप लर्निंग। स्ट्रेटजी नंबर 6, नेवर स्टॉप लर्निंग। नाज़रीन, सबसे इंतहाई जरूरी स्ट्रेटजी। अगर आप लर्न करना बंद कर देंगे तो आप अपनी जिंदगी में कुछ भी नहीं कर पाएंगे। अगर आप हमेशा सीखने की जुस्तजू रखते हैं, चाहे आपकी उम्र 70 साल ही क्यों ना हो गई हो, अगर आपके अंदर सीखने की जुस्तजू है तो आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। नाज़रीन, बहुत कुछ सीख सकते हैं, लेकिन हमेशा याद रखिएगा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इल्म हासिल करना हर मर्द और औरत पर लाजमी है। इल्म हासिल करने की कोई उम्र नहीं, आप किसी भी उम्र में इल्म हासिल कर सकते हैं। इसलिए जब आप कामयाबी की तरफ बढ़ते हैं तो आपको लर्निंग की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। इसलिए ये स्ट्रेटजी हमेशा अपने ज़हन में रखें, आप हमेशा कामयाब रहेंगे। ट्रस्ट योर प्लान।
ہمیشہ ناظرین یاد رکھیے گا کہ آپ کو اپنے بنائے ہوئے پلان پر یقین ہونا چاہیے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو میں کرنے جا رہا ہوں کیا یہ واقعی ہی فائدہ مند ہے یا نہیں. آپ کو الٹرنیٹو سلوشن ضرور نکالنا چاہیے تاکہ آپ اگر ایک سلوشن میں ناکام ہو گئے ہیں تو دوسرا سلوشن پکڑیں. اس لیے آپ کو اپنے پلانز پر، اپنے گول پر ہمیشہ پختہ یقین ہونا چاہیے. سب سے پہلے خدا پر یقین، پھر آپ کو اپنے آپ پر یقین ہونا چاہیے، کیونکہ جو بھی کامیابی ملتی ہے وہ خدائے بزرگ و برتر کی جانب سے ہوتی ہے. وہی خدا ہوتا ہے جو انسان کو کامیاب کرتا ہے. ہمیشہ یاد رکھیں آپ کو اپنے آپ پر، اپنی قوت ارادی پر یقین ہونا چاہیے اور پختہ یقین ہونا چاہیے تاکہ آپ کامیاب ہو سکیں. اسٹریٹجی نمبر 8، ہیو اے فن. ناظرین ہمیشہ یاد رکھیے گا کبھی بھی انسان سنجیدہ ہو کر اپنی ساری زندگی نہیں گزار سکتا. اسے ہمیشہ خوشیوں کے ساتھ جینا چاہیے. اگر وہ مشکلیں برداشت کر رہا ہے تو اس کو اس مشکلوں کو خوشی کے ساتھ برداشت کرنا چاہیے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے جب تک انسان مشکلیں نہیں جھیلتا انسان کبھی کامیابی حاصل نہیں کر سکتا. جو انسان مشکل نہیں دیکھ سکتا وہ کبھی خوشی نہیں دے سکتا. اللہ تعالیٰ سورہ نشرہ میں فرماتا ہے بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے. ان مع العسر یسرا، ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ ہمیشہ ہر مشکل کے بعد انسان کے لیے آسانی ہے. تو اس لیے ہمیں اپنی زندگی میں فن رکھنا چاہیے، اپنی زندگی کو خوشیوں کے ساتھ جینا چاہیے، نہ کہ بیکار زندگی جینے. ہمیں ہماری زندگی کا مقصد پتہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کس مقصد کے لیے جی رہے ہیں. سب سے پہلا مقصد ہماری رضائے الہی کی خاطر جینا. اس کے بعد ہمیں دنیا میں جو بھی ہمارا گول ہے، ہم جو بھی بننا چاہتے ہیں، اس کے لیے ہمیں کامیابی سے مسلسل محنت کرنی ہے اور خوشی کے ساتھ جینا ہے، نہ کہ مشکل آنے پر گھبرا جانا چاہیے. ناظرین ایک مشہور فلاسفر کا قول ہے کہ if you born a poor it's not your own mistake, if you die a poor it's your mistake. ناظرین اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ ایک غریب پیدا ہوئے ہیں تو اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں، لیکن اگر آپ غریب ہی مر جاتے ہیں تو اس میں آپ کا قصور ہے، کیونکہ آپ نے اپنی ساری زندگی کوئی ایسا پلان ہی نہیں بنایا. اپنی ساری زندگی میں آپ نے ایسی اسٹریٹجی ہی نہیں بنائی کہ جو آپ کو کامیاب کر سکے، جو آپ کو امیر بنا سکے، جو آپ کو خدا کے نزدیک کر سکے. ناظرین یہاں کامیابی کے دو مطلب ہیں. آپ کو بتاتا چلوں کہ ہم مسلمان ہونے کے ناطے ہماری دو کامیابیاں ہونی چاہیے، ایک آخرت میں کامیابی اور ایک دنیا میں کامیابی. ہمیشہ یاد رکھیں سب سے پہلے ہمیں آخرت کی کامیابی کے بارے میں سوچنا چاہیے، کیونکہ ایک دن ہم نے خدا کے حضور میں پیش ہونا ہے، خدا کو جواب دینا ہے کہ ہم نے اس دنیا میں کیا کیا کارنامے دیے ہیں، اور ہم نے اس دنیا میں اپنے آپ کو جواب دینا ہے کہ ہم اس دنیا میں اپنی زندگی کیسے گزار کے چلے گئے ہیں. ناظرین ہمیں سب سے پہلے آخرت کے بارے میں سوچنا چاہیے. ہمیں نماز پڑھنی چاہیے، قرآن پڑھنا چاہیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو راستہ بتایا ہے ہمیں اس پر چلنا چاہیے، اور پھر ہمیں دنیاوی کامیابی کی طرف بڑھنا چاہیے. ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں توازن قائم رکھنا چاہیے تاکہ ہماری زندگی ایک بہترین زندگی کی صورت میں چل سکے. ناظرین میں امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اسٹریٹجیز فار سکسیس پسند آئی ہوگی. ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں آپ ان اسٹریٹجیز پر عمل کر کے آپ دنیا میں بھی کامیاب ہو سکتے ہیں. آخرت میں کامیابی کی اسٹریٹجیز 5 ہی ہیں، وہ ہیں نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، فرشتوں پر ایمان، اللہ پر ایمان، پیغمبر پاک پر ایمان. ہمارا ان چیزوں پر پختہ یقین ہونا چاہیے، اور کامیابی کے لیے ہمیشہ یاد رکھیں سب سے پہلے خدا پر، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر، اپنے آپ پر پختہ یقین رکھیں اور محنت کرتے جائیں. مشکلوں کو خوشی کے ساتھ برداشت کریں اور